अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मियां इफ्तिखार। आज हम बात करेंगे पॉडकास्टर रेहान तारक पर कि जो गिरफ़्तार हो चुके हैं और अच्छी खासी मुश्किलात का शिकार दिखाई दे रहे हैं। इसमें हम तफसीलन बात करेंगे कि उन्हें गिरफ़्तार क्यों किया गया और कौन कौन सी दफ़ात उन पर लगी हैं। कुछ उनका बैकग्राउंड भी हम सामने रखेंगे कि किस किस तरह के उन्होंने अपने पॉडकास्ट में इंटरव्यूज़ किए, कि एक निजी टीवी से रिलेटेड एक जर्नलिस्ट वहाँ से अचानक उठता है और पॉडकास्ट पे आके अजीबोगरीब किस्म की इंटरव्यूज़ करता है, जिसके अंदर ख़वातीन को बुलाना, कोई मॉडल है, कोई अदाकारा है, इवन हत्ता के सियासतदान पॉलिटिशियन और वो पॉलिटिशियन जिनका ताल्लुक मौजूदा गवर्नमेंट के साथ है, उनको पॉडकास्ट पे अपना मेहमान बुलाना, चंद लोगों को भी बिठाना साथ जो प्रोग्राम में शामिल होते थे उसके, और फिर अजीबोगरीब किस्म के सवालात करना है। तो इसके ऊपर भी हम जो है ना तफसीलन बात करेंगे। सबसे पहले देखते हैं कि आखिर उनकी गिरफ्तारी की वजह क्या बनी। उन्होंने 8 मुहर्रम को एक प्रोग्राम किया और इलामा जवाद नकवी जो अहल तशय्यो के एक बड़े अहम इलामा है, बड़े अहम आलम है, उनको उन्होंने बुलाया। उनसे उन्होंने बड़े अजीबोगरीब सवालात बिल्कुल उसी स्टाइल के ऊपर, उन्होंने समझा कि शायद जो है ना ये भी कोई मॉडल है या कोई अदाकारा है, लिहाजा मुझे इनको भी जो है ना वो आईना दिखाने की कोशिश करनी चाहिए। तो बड़े अजीबोगरीब सवालात पूछे। वो चले गए तौहीन मज़हब के अंदर और उसके ऊपर एक जो शोर है वो बरपा हो गया कि सोशल मीडिया पे अच्छी खासी इसके ऊपर जो है ना वो बातचीत की गई, अच्छी खासा इसको तनकीद का निशाना बनाया गया। तो फिर जहाँ तक हमारे पास इत्तलात हैं, इन्हें कहा गया कि आप सिक्योरिटी की वजह से अब मुल्क से निकलें। ये अपनी फैमिली के साथ एक ट्रिप पे चले जाते हैं यूके में। वहाँ से भी इनकी रील्स आती हैं, वो भी बड़ी अजीबोगरीब किस्म की, मतलब ये बंदा फिर वहाँ जाकर भी रुकता नहीं है, वहाँ से भी रील्स आती हैं और वो भी इनके वो ऐसे समझें कि जलती पर आग का काम करती हैं। और रेहान तारक साहब फिर एक दिन अचानक आधी रात को वापस आ जाते हैं। तो इन्हें एयरपोर्ट में बताया जाता है कि योर नेम इज़ इन स्टॉप लिस्ट, आप नहीं जा सकते, आप वेट करें। वहाँ उनको बैठा दिया जाता है। तो इन्होंने फिर वहाँ पे अपने कुछ दोस्तों को, कुछ दूसरे लोगों को, साफ ज़ाहिर है जब नज़र आ रहा हो कि मैं मुश्किल में फंस रहा हूँ आप, तो फिर इन्होंने अपने दोस्तों को, आगे पीछे जानने वालों को, जितने इनके कॉन्टेक्ट से, उनको कॉलें की कि जो ये समझते थे अपने आप को कि मैं कानून से भी आगे हूँ, तो जैसे जी चाहे सवालात पूछ सकूं। तो इन्होंने बड़े अजीबोगरीब किस्म के जो है ना वो प्रोग्राम किए। उनकी आपको झलक मिल भी सकती है, सोशल मीडिया सारा भरा पड़ा है कि जैसे ये इनका सबसे पहला पॉडकास्ट हुआ था वो वर्दा के साथ, और फिर जब उससे ये सवाल पूछते हैं और वो सवाल इंतहाई खौफनाक किस्म के कि उनके स्विमिंग पूल में कोई तस्वीरें या वीडियो सामने आती तो उनको मोबाइल निकाल के सामने दिखाते हैं। ये भी एक स्टाइल था कि अपना मोबाइल निकालना, उसमें से वो कंसर्निंग वीडियोज़ या ये सारी चीज़ें निकालनी और अगले के सामने रख देना। ऐसे कैसे होता है कि आप एक मेहमान को बुलाएं, आपने बुलाने से पहले फैसला नहीं किया था कि ये कैसा बंदा है, तो बुलाएं और फिर उसकी इंसल्ट करें। दोबारा इन्होंने एयरपोर्ट पर बैठे हुए फिर अपने दोस्तों को, अपने लोगों को राब्ते में लिया। तो कुछ लोग वहाँ पर पहुँचे भी, 2-3 घंटे वो वेट करते रहे। इन्होंने भी कोई 2 घंटे वेट किया। फिर साइबर क्राइम एजेंसी के ऑफिसर्स वहाँ पर आए, एक छोटी सी जो है ना वहाँ पर मुलाकात हुई, उसके बाद इनको अरेस्ट कर लिया गया और वहाँ से वो साथ इनको ले गया। जो ये सारी अरेस्ट हुई उसी वक्त ही सोशल मीडिया के ऊपर ये खबर जो है फ़ौरन मूव करना शुरू हो गई और किसी ने इसकी तहकीक करना शुरू की, किसी ने कुछ, तो थोड़ी देर तक जो है ना वो तहकीक भी हो गई। अब इसकी गिरफ्तारी की जो मेन वजह वो तौहीन मज़हब, जो इसके ऊपर एक शक भी लगी है 295 की, और वो नॉन बेलेबल है। 2 तरह की चीज़ें होती हैं कि एक बेलेबल होती है और एक नॉन बेलेबल होती है। इनको जो लगी है वो जुडिशनल नहीं होगी, इसीलिए इनका 6 रोज़ का जो है वो जिस्मानी रिमांड जो है वो दिया गया। तो कंसर्निंग एजेंसी जो साइबर क्राइम एजेंसी है वो इसकी तफ्तीश कर रही है। तो अभी तक इलामा साहब के खिलाफ तो कोई कार्रवाई नहीं हुई, अलबत्ता ये शख्स कुछ ओवर स्टेप कर गया था। अपने आप को ये समझा कि शायद मैं पॉडकास्टर क्या बन गया हूँ, या मैं ऐसे कह लें कि जर्नलिस्ट क्या बन गया हूँ कि मेरे ऊपर कोई कानून लागू होता ही नहीं। इंसान लिमिट के अंदर रह के काम करता है। आप एक मेहमान को बुलाते हैं, उस मेहमान की फिर इंसल्ट करते हैं, उसकी बैक, उसका माजी उसके सामने लाने की कोशिश करते हैं, अजीबोगरीब सवाल करते हैं। एक दूसरी मॉडल को बुलाते हैं, इफ्रा शायद उसका नाम है, उससे भी उसके ड्रेस के ऊपर बात करते हैं, उनको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो बड़ी सख्ती से इसको मना करती है कि यू डोंट टॉक अबाउट इट, इसके ऊपर आप बात नहीं कर। इस तरह से इसने मुख्तलिफ जो है ना पॉडकास्ट किए और दिनों के अंदर असल गेम जो चलती है वो ये चलती है कि सोशल मीडिया पे वायरल होना, फिर जो है ना वो
صاف ظاہر ہے پیسہ آئے گا، ڈالرز آئیں گے تو زندگی جو ہے نا وہ کہیں سے کہیں پہنچ جائے گی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ اس کے اندر ساری حدیں جو وہ کراس کر دیں۔ تو یہ انہوں نے بالکل ایسا ہی کیا کہ جیسے مجھے آ بیل مجھے مار، اور وہ صورتحال خود پیدا کی، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا۔ اب دیکھیں صحافتی تنظیمیں موجود ہیں، اگر کوئی عام صحافی کے ساتھ یہ ایشو ہوتا ہے تو صحافی ان کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ نو ڈاؤٹ اس وقت آج کل میڈیا کے جو حالات ہیں یا جتنی ان کے اوپر سختی ہے یا سارا کچھ ہے وہ ساری دنیا کے سامنے ہے، لیکن پھر بھی صحافتی تنظیمیں جو ہوتی ہیں اپنے لوگوں کے پیچھے کھڑی ہوتی ہیں۔ اب اس کے اوپر پیچھے کوئی بندہ سامنے نہیں آیا کہ جس نے ایویلیویٹ کرنے کی کوشش کی گئی ہے کہ آخر اس کو کیوں پکڑا گیا۔ یہ نہیں کہا گیا کہ غلط پکڑا گیا تو اس کی وجوہات میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک تو اس نے سب سے بڑی وجہ خود دی، پھر اس نے جا کے باہر جو ریلز بنائی وہ اس کی وجہ بنی۔ اب بعض لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں یہ پروڈیوس کرنے کی، شاید پی ٹی آئی سے تھا جو ہے نا وہ ہمدردی کی وجہ سے یہ کام کیا گیا، تو ایسی بات بھی نہیں ہے، اس طرح بھی نہیں ہے۔ گاڑی سے جو ہی نکلتا ہے پاکستان زندہ باد کے نعرے لگاتا ہے، پھر عدالت جو سلوک کرتی ہے کہ انہوں نے جوڈیشل ریمانڈ دیا تو صاف ظاہر ہے تفتیش کرے گا کنسرننگ ادارہ۔ تو اصل چیز جو ہے جس کے اوپر ڈسکس ہو سکتا ہے کہ آپ لوگوں کے سامنے ایک مہمان کو بلاتے ہیں، بلا کے پھر اس کو اس کا ماضی دکھانے کی اور مختلف انداز سے اس کو ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ لیں ٹھیک، صرف اس لیے کہ میں سوشل میڈیا پر وائرل ہو جاؤں اور میرے ویوز کے اندر اور میری یہ ساری چیزیں جو بڑھتی جائیں، تو اس سے صرف کام نہیں چلتا ہے۔ تو ریحان طارق صاحب نے بہت اوور سٹیپ کیا، آگ میں ہاتھ ڈالا اور پھر وہ آگ پھٹی، دھماکے کے ساتھ پھٹی اور اسے اریسٹ کر لیا گیا۔ اب صاحب ظاہر قانون اپنا رستہ خود بنائے گا، دیکھے گا کہ اس کے اندر کیا کچھ ہے، کیونکہ وہ سیکیورٹی کو انہوں نے ڈائریکٹلی ایمان ہے جو ہمارا 10 محرم ہو یا 12 ربیع الاول ہو، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، تو کون اس کے اوپر برداشت کرتا ہے؟ آپ کو جب آپ کی دسترس سے نہیں ہے، آپ کو اس کا علم ہی نہیں ہے، تو آپ کون ہوتے ہیں اس کے اوپر کمنٹس دینے والے؟ یہاں پر کوئی برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر جیو جیسا بڑا ادارہ ایک ڈاکومنٹری جو کہ انٹرنیشنل لیول پہ چل رہی وہ خرید کے چلانے پہ اپنے آپ کو پابند کروا لیتا ہے، تو یہ تو ایک شخص ہے، اس کے پیچھے تو کوئی بھی آنے والا نہیں۔ محسن نقوی ان کو بچانے آئیں گے؟ نہیں آئیں گے، قطعاً بھی نہیں آئیں گے کہ وہ ایک پوڈ کاسٹر کو سروس بھی بچانے آئے کہ ان کے پاس وہ پروگرام کر رہے تھے، تو ایسا نہیں ہوتا ہے۔ پوڈ کاسٹر آپ بنے، ضرور بنے، آپ کا حق ہے، تجزیہ دے سکتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اوور سٹیپ کریں۔ حد ہوتی ہے، ہر چیز کی حد ہوتی ہے۔ آپ بالکل بھی جو ہے نا وہ ایک جو نون لیگ کی پولیٹیشین ان کو بلا رہے ہیں اور ان کو دکھا رہے ہیں جو ہے نا مختلف چیزیں نکال کے، اور ان کے سامنے جو ہے نا وہ بل کی کاپی، اس کی کاپی پھاڑ رہے ہیں، کہتے ہیں کہ اس کی کوئی اہمیت نہیں۔ اس طرح نہیں ہوتا، تنقید کرتے آئے لوگ، دنیا کے اندر پڑھیں، لٹریچر پڑھیں، سارا لوگوں نے لکھا بہت کچھ، بڑی تنقید کی، لیکن کبھی کسی کے ساتھ ایسا نہیں ہوا۔ تو اس لیے انہوں نے اپنے لیے کنواں خریدا ہے اور خود کھود کے اب اس کے اندر گرے ہیں، اور پیچھے دیکھیں صحافتی تنظیموں میں سے کوئی تنظیم ان کے سامنے نہیں آئی۔ تو ریحان طارق صاحب کو اب جو سزا ہو سکتی ہے، لاسٹ میں بات کرتے ہیں کہ بعض لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کو عمر قید بھی ہو سکتی ہے، ٹھیک۔ بعض جو وکلا ہیں ان کا یہ خیال ہے کہ جو کچھ انہوں نے کیا ہے اس کے سارے کو جب انالیسس ہوگا، جس طرح سے انہوں نے کیچڑ اچھالا ہے، تو انہیں عمر قید بھی ہو سکتی ہے، اور بعض جو صرف 295 کو لیتے ہیں تو اس میں 7 سال کی قید جو ہے نا بن رہی ہے۔ تو دیکھیں کتنی مشکلات بنی، صرف آپ خود اس کے ذمہ دار ہیں کیونکہ آپ نے ساری حدیں کراس کر دی۔ اسی کے ساتھ مجھے دی اجازت، ملاقات ہوتی ہے اگلے ویڈیو۔